अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ए हमारे रब, हम सब का सीना खोल दे और हमारा ये काम कुरान पढ़ने और पढ़ाने का काम, सीखने और सिखाने का काम हम सब के लिए आसान कर दे। और हमारी जबान की गिरह खोल दे, ताकि जब हम कुरान की बात करें, नेकी की बात करें, तो लोग समझ सकें। वजली वजीरम मिन अहली। और ए अल्लाह ताला, हमारे माँ बाप, हमारे बच्चे, हमारे बहन भाइयों, दोस्तों, हमसायों, हमारे शौहर, हमारे बच्चों, सबको दीन के इस काम में हमारा मददगार बना दे। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कन वरज़ुक़ना इत्तिबा व अरिनल बातिला बातिला वरज़ुक़ना इज्तिनाब। ए अल्लाह ताला, हम सबको हक को हक दिखा और उसकी पैरवी की तौफीक दे, और बातिल को बातिल दिखा और उससे बचने की तौफीक दे। अल्लाहुम्मा बारिक लना फी औकातिना। अल्लाह ताला, हमारे इस कुरान के वक्त में, हमारे ज़िंदगी के वक्त में, हमारे इल्म में, हमारे अमल में बहुत बरकत दे, और इसमें खालिस अल्लाह ताला के लिए खुलूस हो और इसको कबूलियत का दर्जा मिले। आमीन सुम्मा आमीन। आज हमारा जो है वो 7वां सिपारा शुरू हो रहा है और हमारी सूरह मायदा ही चल रही है। और आज हम करेंगे आयत नंबर 83 से 86। जी, इसकी तिलावत कर लें। जी, अ, 7वां सिपारा आयत नंबर 83 टू 86 तिलावत कर लें। जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ा समिअू उनज़िल मा उनज़िल इलर रसूलि तरा अयुनहुम ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأثابهم الله بما قالوا تجري جنات تجري من من تحتها الأنهار خالدين فيها. وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. صدق الله العلي العظيم. सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। जज़ाकिल्लाह। अब अपने अपने कुरान पे नजर रखें और लफ्ज लफ्ज तर्जुमा, जिस तरह आपको टेस्ट दिया गया था, इसी तरह से, जिस तरह से हम पढ़ाते हैं उसी तरह से आपका टेस्ट था। तो एक एक पे आप गौर करेंगी कि किस तरह से ये लफ्ज लफ्ज तर्जुमा है, और उसी तरह से हमेशा किया करें, क्योंकि उससे अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है ना। व और इज़ा, जब,
समिउ, वो सुनते हैं या उन्होंने सुना। माँ, जो उन्जिला, नाजिल हुआ। इला, तरफ, रसूल, रसूल के। तरा, आप देखते हैं। आयनुहुम, आयुनहुम, आंखें उनकी। तफीदु, रवां हो जाती हैं। मिन, से, दम, आंसुओं से। मिम्मा, उसमें से जो। अरफू, उन्होंने पहचाना। मिन, से, हक, हक, यानी जो उन्होंने हक में से पहचाना। यकूलूना, वो कहते हैं। रब्बना, ए हमारे रब। आमन्ना, ईमान लाए हम। फक्तुबना, बस लिख ले हमको। मा, साथ। शाहिदीन, गवाहों में, शाहिदों में। व, और। माँ, क्या। लना, लिए हमारे। ला, नहीं। नुअमिनु, हम ईमान लाएं। यानी कि हमको क्या है जो हम ईमान ना लाएं। व, और। माँ, क्या। लना, लिए हमारे, या हमको। ला, नहीं। नुमिन, हम ईमान लाएं। नुमिनु, हम ईमान लाएं। बिल्लाह, अल्लाह पर। व, और। माँ, जो। जा, आई। ना, हमारे पास। जो आई हमारे पास। मिनल हक, हक में से। व, और। नतमाउ, और हम उम्मीद रखते हैं। अन, के। युदखिलना, के दाखिल करेगा हमको। रब्बुना, रब हमारा। मा, साथ। कौम, कौम के। गुरोह के। सालिहीन, नेक। फअसाबहुम, फ, बस। असाबहुम, बदला दिया उनको। अल्लाहु, अल्लाह ने। बिमा, बवजह उसके जो। कालू, उन्होंने कहा। जन्नातिन, जन्नत। तजरी, बहती हैं। मिन, से। तहतीहा, नीचे उसके। अनहार, नहरें। खालिदीना, हमेशा रहने वाले। फीहा, इसमें। व, और। जालिका, ये। जजा, बदला। मुहसिनीन, मुहसिनीन का, नेकी करने वालों का। व, और। अल्लजीना, वो लोग। कफरू, जिन्होंने कुफ्र किया। व, और। कज़्ज़बू, झुटलाया। बी, आयातिना, आयात को हमारी। उलाइका, यही लोग। अस्हाब, साथी हैं। जहीम, दोज़ख के। बस यहीं तक। ठीक है। 83 to 86 ये हो गया लफ्ज़ लफ्ज़ तर्जुमा। और अब हम क्या करेंगे, आप सबको पता है, वर्ड एनालिसिस, जिससे हमारी अंडरस्टैंडिंग बढ़ती है और इसमें रूट वर्ड्स
और इससे जो है हमारी जो है, गौर से सुना करें जब भी हम ये करते हैं, क्योंकि इसमें हमारे सीखने को बहुत होता है ना। अच्छा, ये जो हमारी आयत हैं, इसमें जो नए लफ्ज हैं ये बहुत ही कम है। तकरीबन आपके किए हुए हैं, लेकिन फिर भी क्योंकि हमारे साथ नए लोग हर दफा शामिल होते हैं तो मैंने फिर भी लिख दिया है ना। तो इसकी जो है हम वर्ड एनालिसिस करेंगे। वाह और इजा जब समिउ, सीन मीम ऐन समिया, समिया यस्मऊ है ना। क्या होता है सुनना, ना सिर्फ सुनना बल्कि सुन के मान लेना ना। इसीलिए हियरिंग के लिए भी और लिसनिंग के लिए भी, क्योंकि बाद में सुन तो रहा होता है लेकिन वो बात मानता नहीं है ना। तो ये दोनों के लिए इस्तेमाल होता है। और जो इस्तामेउ है ना, वैजा करतल कुरान इस्तमेउ, यानी जब तो कुरान पढ़ा जाए तो गौर से, तो जब सीन ते लग जाता है तो फिर गौर से सुनने की बात आ जाती है। तो हियर लिसन और समेउ, ये क्या है, माजी गायब वाहिद मुजक्कर। यार बहुत पुराना लफ्ज है, बहुत दफा आप सुन चुके हैं है ना। आले समात हम उर्दू में भी कहते हैं ना, कि सुनने का जो आला होता है, किसी की समात खराब हो गई है ना, ये सब हमको मालूम है ना। तो जो है वाह और इजा जब समेउ, वो सुनते हैं या उन्होंने सुना, माँ जो, उन जिला नजला, ये भी पुराना लफ्ज है ना इसलिए लिखा नहीं है, जो नाजिल हुआ, इला तरफ। आज के आपके टेस्ट में भी था इला और अला दोनों ना, इला तरफ रसूल, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, यहाँ हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात आ रही है। आयुनहुम, आयुनहुम, इसमें भी ये पुराना ही लफ्ज है वैसे तो। है, हमको ऐन तो पता है ना, ऐन आंख को कहते हैं, और आयुन जो है वो क्या है, उसकी जमा है ना। तो आयुनहुम, आंखें उनकी, तफीदू, ये शायद पहली दफा है मेरा ख्याल है, लेकिन ये मुख्तलिफ तरीके से आता है, क्योंकि जो हम कहते हैं ना फलां का फैज है, तो ये वही है असल में। तो इसका रूट वर्ड क्या है, फा या द्वाद, फैज या फैज दोनों कह सकते हैं ना। बहना या जारी होना है ना, फाजा या फीजू। और यहाँ पे क्या इस्तेमाल हुआ है, तफीदू। तो ये क्या है, मुजारे वाहिद गायब, कि बहती हैं आंखें उनकी, तफीदू बहती हैं। और कहते हैं ना फलां का फैज, यानी कि कोई भी चीज जो बहुत ही कॉपियस होती है, बहुत ज्यादा ओवरफ्लो करती है, बहुत ज्यादा मिकदार में होती है, उसके लिए इस्तेमाल होता है ना। तो अभी तक हमने आपको टेस्ट में ये कभी नहीं दिया कि आपको लफ्ज दें और उसमें से रूट वर्ड्स आप निकालें, लेकिन हम पूरा लफ्ज आपके सामने बोलते हैं और फिर उसका रूट वर्ड बताते हैं। तो ये जहन में आपके होना चाहिए कि तफीदू का जब मैं रूट वर्ड पूछूं तो आप क्या बताएंगे, फादा यफीदू, फा या द्वाद है ना, जो हम उर्दू में फैज कहते हैं ना। ठीक है, तो फादा यफीदू, मिन से दम, दाल मीम ऐन। देखिए एक तो दम देना होता है, वो सिर्फ दाल और मीम होता है, और ये दाल मीम ऐन, ये आंसू को भी कहते हैं और आंसू बहाने को भी कहते हैं। ठीक है। और यहाँ पे जो है ये इस्म के तौर पे इस्तेमाल हुआ है, आंसुओं के लिए इस्तेमाल हुआ है ना, कि उनकी आंखें आंसुओं से भर जाती हैं। मिम्मा, मिम्मा मिन और माँ मिला के, मिन से माँ जो, उससे जो, अरफू, ये भी बहुत पुराना लफ्ज है अरफा, है ना, सूरह अराफ भी है। और अभी जो है हमने यौम अरफा का रोजा रखा और उसमें भी ऐन रे फे आपको बताया था, अरफा का मतलब होता है पहचानना, यानी अपने आप को इंसान पहचाने कि उसके अंदर क्या अच्छाई है क्या बुराई है, उसके हिसाब से दुआएं मांगे और अपने अमाल सही करे। तो ऐन रे फा अरफा, अरफा यारिफू और यारिफूना, है ना, ये सारे अल्फाज आप कुरान में पढ़ते रहते हैं। पहचानना भी और समझना भी, किसी को समझना कि मैंने इसको, तारुफ भी इसी से है। तारुफ क्या है, कि फलां का इंट्रोडक्शन, कि उसके जरिए हम उसको पहचाने। हम किसी को नहीं जानते तो हम कहते हैं अपना तारुफ करवाओ ताकि हम उसको पहचाने। ये उर्दू के साथ में इसलिए जोड़ती हूँ ताकि आपको याद रहे, है ना। मिन से हक, हक यानी सच, यकूलूना,
ہے نا। یہ بھی وہ قول ہم کو پتہ ہے، قول بات ہوتا ہے، قال یقولو یقولون، اور وہ کہتے ہیں ربنا، اے ہمارے رب، آمنا، ایمان لائے ہم، فاکتبنا، بس لکھ لے ہم کو، کتبہ، کتبہ بھی پرانا ہے، وہ میں نے لکھا نہیں ہے، کتبہ تو آپ سب کو یاد ہوگا، ہے نا، کہ لکھنا ہے نا، جو ہم نے کہاں پڑھا تھا جب ہم رمضان میں، کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم، اور بہت سی جگہوں پہ کتاب بھی اسی سے ہی ہے نا، تو پس فکتبنا، ہے نا، یہ کیا ہے کہ امر، یعنی حکم دے رہے ہیں کہ فکتبنا، بس لکھ لے نہ ہم کو، ماں ساتھ، ماں کا لفظ بھی جو اردو میں بولا جاتا ہے، ماں اہل و عیال، شاہدین، شاہدہ کا مطلب ہوتا ہے گواہی دینا، یہ بھی بہت دفعہ آپ کو بتایا جا چکا ہے، اور شاہد کون ہوتا ہے؟ جو گواہی دیتا ہے، حق کی گواہی کے لیے یہاں پہ استعمال ہوا ہے، شاہد ایک اور شاہدین جو ہے وہ اس کی پلورل ہوگی، و اور ماں کیا، لنا لیے ہمارے، یعنی کیا ہوا ہے ہم کو، ہم کیوں نہیں کریں، وما لنا، و اور ماں نہیں، ماں کیا، لنا لیے ہمارے، لا نہیں، نو منو ہم ایمان لائیں، اور کیا ہے ہم کو کہ ہم نہ ایمان لائیں، ہے نا، یہ اس سے کیونکہ وہ ان کو حق کی وہ جو ہے گواہی دے رہے ہیں، تو اپنے کو اللہ تعالیٰ کے سامنے اس طرح پیش کر رہے ہیں کہ ہمیں کیا ہے کہ ہم گواہی نہ دیں، ہم کیا ہے کہ ہم کو، ہم اللہ پر ایمان نہ لائیں، باللہ، اللہ پر، بے کے جیسے بہت سارے مطلب ہیں، آپ کو پتا ہے کہ نا، کہ کا، کے، کی بوجہ بدلے ہیں، تو یہاں پر ہے باللہ، اللہ پر، و اور ما جو جا انا آیا ہمارے پاس، ہے نا، جا یہ بھی پرانا لفظ ہے، من سے، حق، حق، حق سچ، یعنی کہ یہ حق کون سا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اور قرآن اور اللہ کا کلام، یہ سب حق ہے، و اور نت ماؤ، یہ بھی پرانا ہی لفظ ہے، توئے میم عین، تما، تما کا مطلب ہوتا ہے خواہش رکھنا، امید رکھنا، ہے نا، ہوپ یا ڈیزائر، یا فل آف ہوپ، لالچ کے لیے بھی کبھی بھی استعمال ہوتا ہے، کئی دفعہ جو ہے لالچ کے لیے بھی کیا ہے، بہت زیادہ امیدیں رکھیں اس سے، لیکن یہ اچھے معنوں میں ہے کہ ہم کیوں نہ امید رکھیں، نت ماؤ، اور ہم امید رکھیں، ان کے، ید خیلانا، دخلا یدخلو، یہ بھی پرانا لفظ ہے، ہاں، داخل ہونا، اندر آنا، انٹر ہونا، ید خیلانا، داخل کرے ہم کو، ربنا، رب ہمارا، ہے نا، اور ہمارا ہے تو رب ہمارے، یعنی ہم سب کے لیے، جتنے بھی وہ لوگ تھے جن کا قصہ بھی ہم تفصیل میں بتائیں گے، ماں ساتھ قوم، قوم کے یا گروہ کے، صالحین، صالحین ہم سب کو پتا ہے کہ نیک کے لیے استعمال ہوتا ہے نا، تو صالح ایک اور صالحین جمع ہے، فَأَصَابَهُمْ، یہ بھی پرانا لفظ ہے، پھر بھی میں نے لکھ دیا ہے، یہ سے واؤ بے، صوب، یہ سواد نہیں ہے، اس کا الگ مطلب ہو جاتا ہے، یہ سے والا ہے، سے واؤ بے کا مطلب ہوتا ہے بدلہ یا جزا، یا پلٹ کر آنا، اور اس کی میں ہمیشہ آپ کو جب تفصیل بتاتی ہوں تو عربی میں جو عبایا پہنی جاتی ہے اس کو کہتے ہیں نا توپ، تو اصل میں یہی وہ توپ ہی ہے، یہ ثوب ہے یعنی کہ، اور کپڑا جب سلا جاتا ہے تو سیدھا رکھ کے پھر اس کو پلٹ کے اس کو کاٹا جاتا ہے، تو یہ اچھی یا بری جزا کے لیے، اگر اچھا کام کریں گے تو اچھا بدلہ ملے گا، برا کام کریں گے تو برا، اچھا یا برا ثواب دونوں کے لیے، تو اصابہ ماضی واحد غائب مذکر، اتنا اگر آپ لوگ زہرا کی کتاب اگر کلاس اٹینڈ کر رہے ہیں تو علم الصرف وغیرہ آپ نے سیکھ بھی رہے ہوں گے، لیکن اتنا کم سے کم آپ روٹ ورڈ ضرور یاد کر لیں، فَأَصَابَهُمْ، بس بدلہ دیا ان کو، اللہ، اللہ نے، بے وجہ، بما، بوجہ، اس کے جو، قالو، انہوں نے کہا، کیا کہا تھا وہ اوپر ہم پڑھ چکے ہیں، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے کیا دیا، جنات، باغیں، یعنی کہ جو جنت کے لیے استعمال ہوتا ہے جہاں اتنے گھنے باغ ہوتے ہیں، تجری، جاری ہونا یعنی بہتی ہیں، من سے، تحت، نیچے کو کہتے ہیں تحت، ہا، ہا کی ضمیر کس کی طرف گئی، جنت باغات کی،
انہار نہریں، خالدینا ہمیشہ رہیں گے، فیہا اس میں، ہا کی ضمیر پھر کس کی طرف ہے؟ تحت ہا اور فیہا کی، دونوں کی ہا کی ضمیر جنت کی، اس میں وہ ہمیشہ رہیں گے۔ و اور ذالکا اس میں اشارہ، ذالکا ذانکا اولائکا، جزا پھر وہی بدلے کے معنوں میں استعمال ہو رہا ہے، جزا بدلہ ہے، محسنین، محسنین کا روپ حاسینون حسن، حسن کا مطلب ہوتا ہے خوبصورتی، جو کام خوبصورتی سے کیا جائے۔ محسن کون ہے؟ جس نے کام خوبصورتی سے کیا ہے، اور محسنین جو ہے وہ جمع ہو گئی۔ و اور الذین وہ لوگ، اس میں موصولہ کس سے جڑا ہوا ہے؟ کفرو جنہوں نے کفر کیا، و اور کذبو ہے نا، کذبہ، کذبہ کا مطلب جھوٹ، جھوٹ کو بھی کہتے ہیں کذب، اور جھوٹ بولنے کو بھی کذبہ یکذبو، اور کذبہ جھٹلانا ہے نا، جیسے علمہ سیکھنا اور علمہ سکھانا ہے نا، معلم سکھاتا ہے اور عالم جو ہے وہ علم والا ہوتا ہے۔ تو یہ کذب کذبو انہوں نے جھٹلایا، بے آیاتنا، بے کو آیات، آیات نہ ہماری، جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو، اولائکا یہ وہی اس میں اشارہ ہو گیا، ذالک جاننے کا، اولائکا نا، اولائکا یہی لوگ، اصحاب، اصحاب صحب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ساتھ ہونا، اصحاب صاحب کی جمع ہے، اسی سے صحابہ بھی ہے نا، تو اصحاب جو ہے ساتھی، جہیم یہ بھی کئی دفعہ ہم پڑھ چکے ہیں، پھر بھی میں نے لکھ دیا جیم ہا میم۔ جہم کا مطلب ہوتا ہے کنڈل آف فائر، آگ جلانا، شولوں کو بھی کہتے ہیں، اور گھورنے کو بھی کہتے ہیں ہے نا، گھور کے دیکھنے کو بھی کہتے ہیں جہیم، اوپن آئی کے ساتھ ہے نا، اور فلیمنگ شولے ہیں۔ تو یہ کس کے لیے استعمال ہوا ہے؟ جہنم کے لیے، دوزخ کے لیے نا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بہت ہی، صرف ایک ہی شاید کوئی نیا لفظ ہے، باقی تو سارے پرانے ہیں، کوئی نیا لفظ نہیں ہے، تو آپ کے لیے یاد کرنا، ساتھ ساتھ یاد کریں گے تو انشاءاللہ تعالی جب بھی ٹیسٹ ہوگا تو آپ کو کبھی بھی مسئلہ نہیں ہوگا ہے نا۔ چلیں اب ہم اس کی جو ہے نا تفسیر کر لیتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارا جو ہے وہ 7واں سپارہ شروع ہو گیا ہے، اور جب سپارہ ختم ہوتا ہے تو ہم لوگ زیادہ تر قرآن اٹھا کے رکھ دیتے ہیں نا، اور دیکھیں ہم ٹیسٹ بھی جو ہے سپارے ختم ہونے کے بعد، چھٹا سپارہ ختم ہوا تو ہم نے جو ہے وہ ٹیسٹ آپ کا لے لیا ہے، حالانکہ بات ختم نہیں ہوئی تھی ہے نا، تو بات تو پہلے سے چل رہی ہے، تو بات کہاں سے شروع ہوئی وہ ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی آپ لوگوں نے ٹیسٹ بھی دے دیا، اور بالکل آخر کی آیات کا ہم نے اسی لیے جو ہے وہ ٹیسٹ میں سے کوئی چیز نہیں دی، کیونکہ وہ ان سے جڑی ہوئی تھی، اور آج ہم نے اسی لیے آپ سے سمری بھی نہیں پوچھی، اس لیے کہ جو ہے وہ آپ لوگوں نے ٹیسٹ کے لیے اچھی خاصی تیاری کر لی ہے ماشاءاللہ ہم۔ تو آیت نمبر 82 سے 86 تک ہے نا، یہ دوبارہ بھی ریکارڈنگ سن لیا کریں، ضرور لکھ لیا کریں۔ آیت نمبر 82 جو کہ کس میں تھی؟ چھٹے سپارے میں، اور 83 جو ہے وہ 7ویں سپارے میں، تو 82 سے 86 تک جو آیات ہیں وہ نجاشی اور ان کے ساتھیوں کے بارے میں اتری ہیں۔ نجاشی کس کو کہتے ہیں؟ حبشہ کے جتنے بھی بادشاہ ہیں ان کو نجاشی کہتے ہیں، جیسے مصر کے سارے بادشاہوں کو فرعون کہتے ہیں ہے نا، ایک فرعون سینئر تھا، پھر اس کا بیٹا فرعون جونیئر تھا، تو یہ حبشہ کے بادشاہ نجاشی، جس کا نام کیا تھا؟ اسہامہ، اسہمہ کی اسپیلنگ پوری لکھ لیں، الف صاد بڑا ہے حلوے والا، میم اور چھوٹا ہے، اسہمہ، ٹھیک ہے۔ تو اب سورہ مائدہ میں جو پہلے ہم نے پچھلی آیات میں کیا پڑھا تھا 82 میں، اور جن کا تعلق اس سے ہے کہ پچھلی آیات میں اس بات کا ذکر ہو چکا ہے کہ عیسائیوں میں سے جو نیک دل لوگ تھے، اس اسلام کو قبول کیے ہوئے ہیں، اور ان میں جو اچھے اوصاف ہیں، جو اچھی کیریکٹرسٹکس کیا تھیں نصارہ میں، ہم نے فرق دیکھا تھا کہ یہودیوں اور نصارہ میں کیا فرق ہے، یہ اس وقت کی بات ہے، یہ اب کی نہیں ہے،
अब तो यहूद और नसारा मिल गए हैं और मुसलमानों के पीछे पड़े हुए हैं। उस वक्त जो है नसारा ईसाई जो थे वो मुसलमानों के हक में अच्छे थे, उनमें से काफी लोगों ने जो है वो इस्लाम भी कबूल किया था। और उन्हीं के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि उनमें जो है क़िस्सीसीन थे, अहबार थे, जिनके बारे में हम तफसील से पिछली दफा पढ़ चुके हैं। और उनकी उनमें कौन कौन सी कैरेक्टरिस्टिक्स थी कि वो इबादत गुजार थे, है ना। फिर वो इल्म वाले थे, आपको क़िस्सीसीन और अहबार की पूरी तफसील बताई थी, है ना। तो उनमें इबादत करने वाले थे, उनमें इल्म हासिल करने वाले थे। आलिम ऐसे कि जो अल्लाह से जोड़ दें। एक तो इल्म होता है जो इंसान के अंदर तकब्बुर पैदा करता है, और एक वो इल्म ऐसा होता है कि इंसान सीखता जाता है और उसके अंदर और इंकिसारी आती जाती है। तो वो हम्बल थे, तवाज़ो वाले थे, दूसरे की फिक्र करने वाले थे, उनके अंदर रहम दिली थी। ये सारी चीजें आपको क्या पता है, क़िस्सीसीन रुहबान। और वो तकब्बुर नहीं करते थे, है ना। पिछली दफा हमने यही पढ़ा था ना कि उनमें क्या था कि वलतजदन्ना अक़रबहुम मवद्दतन लिल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना क़ालू इन्ना नसारा, कि तुम इनमें से बहुत सों को पाओगे जो मोहब्बत में हैं। किन किन के साथ वो मोहब्बत करते हैं, लिल्लज़ीना आमनु यानी कि मुसलमानों के साथ। और ये वो हैं जो अपने आप को इन्ना नसारा, अपने को नसारा कहते हैं, जिन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मदद की थी। कहा था नहनु अंसारुल्लाह। ज़ालिका बिअन्ना मिनहुम क़िस्सीसीन व रुहबाना व अन्नहुम ला यस्तकबिरून। ये तीन थी ना, क़िस्सीसीन, उलमा तीन था, है ना। तो ये उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पिछली दफा पढ़ी, है ना। और उसको हम आज की आयत से अब जोड़ रहे हैं कि वो क्या करते थे, कि उनमें यहाँ क्या बताया जा रहा है। ये सारी कैरेक्टरिस्टिक हम पहले पढ़ चुके हैं। यहाँ ये बताया जा रहा है कि इनमें हक की कबूलियत भी है। जब हक सामने आ जाए तो अल्लाह के अहकामात की अतात अदब और लिहाज से वो अल्लाह का कलाम सुनते हैं, असर लेते हैं। और इतने उनके दिल नरम होते हैं कि अंदर से ना सिर्फ रोते हैं, बल्कि वो ऊपर से भी उनकी आंखों से आंसू जारी हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो हक के जानने वाले हैं, उनके दिल में हक है। और पिछली दफा हमने ये भी आपको तफसील से बताया था कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की बशारत से वो पहले ही आगाह थे, है ना। वर्का बिन नौफल का किस्सा भी बताया था। तो कुरान सुनते ही उनके दिल मोम हो जाते हैं और आंखें आंसू बहाने लगती हैं, है ना। तो यहाँ पे जी ये आयत नजाशी हबशा का बादशाह असमा के बारे में, उसके साथियों के बारे में नाजिल हुई। तो इसको अब हम देख लेते हैं तफसील से। क्या हुआ था कि जब हबशा के नसारा यानी कि ईसाइयों ने सुना कुरान को, नजाशी और उसके साथियों की तरफ इशारा है कि जब उन्होंने वो सुना जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ था, यानी ये कुरान। वैजा समिउ मा उनजिला इलर रसूल, क्या नाजिल हुआ था रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर? कुरान। जब उन्होंने कुरान सुना, तो उनकी आंखें, ऐन की जमा आयुन, तो भर आई। और उनकी आंखों से आंसू जारी हो गए। उनकी आंखों से आंसू छलक रहे थे। क्यों? अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, मिम्मा अरफू, क्योंकि उन्होंने हक को पहचान लिया। इसलिए उनकी, क्या मैं और आप उस तरह हक को पहचानते हैं कि हमारी आंखें भी आंसुओं से भर जाएं? क्योंकि अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं, बवजह उसके कि उन्होंने हक को पहचान लिया। और वो क्या उन्होंने कहा, तफीदु मिन दम मिम्मा अरफू मिनल हक यकूलून। और वो कह रहे थे, रब्बना आमन्ना फक्तुबना मर शाहिदीन, के ए हमारे रब, हमारा नाम गवाहों में लिख ले। ए रब, हमारे रब, हम ईमान ले आए। पहले उन्होंने अपने ईमान की बात की कि हम ईमान ले आए और हमारा नाम गवाहों में लिख ले। और गवाहों में लिखने का क्या मतलब है कि जो पहले मुसलमान हैं, जो ईमान ला चुके हैं, यानी कि इस्लाम वाले मुसलमान, हक को मानने वाले हैं, है ना। पिछली आयत में इस चीज का जिक्र था कि नसारा मुसलमानों के साथ हैं। अच्छा, अब यही चीज जो है ना और बहुत सी जगहों पे है।
जैसे सूरह आले इमरान आयत नंबर 199। सूरह आले इमरान आप खुद भी पढ़ लीजिएगा। हम सूरह आले इमरान जो है वो पूरी पढ़ चुके हैं आपके साथ। सूरह आले इमरान 199 में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? तो इन्ना मिन अहलिल किताब लिमन युमिनु बिल्लाहि व मा उनजिला इलैकुम व मा उनजिला अलैहिम खाशिईन लिल्लाह। क्या मतलब है? कि अहले किताब में से बाज ऐसे हैं जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं और उस पर ईमान रखते हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतारा गया और जो उन पर उतारा गया, यानी इंजील और तौरात पे भी। और वो अल्लाह से डरने वाले और आजिज़ी करने वाले हैं। ये सूरह आल इमरान में हम पढ़ चुके थे। फिर सूरह कसस जो अभी हमने नहीं पढ़ी है, सूरह कसस की आयत नंबर 52 से 55 आप खुद भी निकाल के पढ़ लीजिएगा। ज़ाहिर है कि बहुत सारी आयत हैं, उसमें सिर्फ से मैं समरी आपको बता रही हूँ। 52 to 55 में अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब मिन क़ब्लिहि हुम बिही युमिनून से लेकर ला नब्तगिल जाहिलीन। उसमें अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि वो लोग जिनको हमने इससे पहले किताब दी वो इस किताब कुरान पर भी ईमान रखते हैं, और जब उन पर ये कलाम पढ़ा या सुना जाता है तो कहते हैं कि हम इस पर ईमान लाए हैं। अच्छा, अब ये कौन सा किस्सा है, हम ये देखते हैं। देखिए, हिजरत हबशा 2 मरतबा हुई। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब नबूवत हुई और उनके ऊपर सख्तियां बढ़ती चली गईं, और जो जो मुसलमान हुए उन पर भी सख्तियां बढ़ती चली गईं, तो क्या हुआ कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशा के बारे में, उनको पता था कि जिसका बादशाह नजाशी है वो बहुत अच्छी फितरत वाला है और लोगों का, अपनी रियाया का बहुत ख्याल करता है। तो मुसलमानों को मशवरा दिया कि वो लोग क्या करें कि मक्का से हिजरत करके जो है वो हबशा चले जाएं। अभी मदीना को हिजरत नहीं हुई है। तो क्या अल्लाह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा दिया कि ये लोग जो हैं कहाँ जाएं? मक्का, जहाँ पे इतने मसाइल हो रहे थे और इतनी ज्यादा इनके ऊपर जो है वो सख्तियां हो रही थी। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी तरह मालूम कर लेने के बाद कि हबशा का जो बादशाह नजाशी है वो बहुत इंसाफ पसंद हुक्मरान है और उसके यहाँ किसी पर जुल्म नहीं होता, तो मुसलमानों को हिदायत की कि वह हबशा हिजरत कर जाएं। तो इस हिदायत के मुताबिक रजब, और कौन सा सन था, 5 नबी में मुसलमानों के पहले काफिले ने हिजरत की। ये पहली हिजरत थी। इसमें 12 मर्द और 4 औरतें और उनके सरदार थे। उनके सरदार हजरत उस्मान गनी, है ना, बिन अफान, और उनके साथ उनकी बीवी बीवी हजरत रुकैया, जो कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी थी। उन्होंने हिजरत की। और ये हिजरत जो है हजरत इब्राहिम और हजरत लूत अलैहिस्सलाम के बाद पहला घराना था जिसने अल्लाह के रास्ते में हिजरत की। ये चीजें आपको तफसीर इब्ने कसीर में भी मिल जाएंगी और सीरत की किताबों में भी मिल जाएंगी। तजल्लियात नबूवत रबीउल अव्वल में मैंने आपको बताया था। रहीकुल मखतूम का जो है वो समरी है, ये आप निकाल के पढ़ सकते हैं। और इसका अगर आपके पास तजल्लियात नबूवत है तो पेज नंबर 102 से 107 पूरी पढ़ लीजिएगा कि पहली हिजरत हबशा और दूसरी हिजरत हबशा। तो इस हिदायत के मुताबिक जो है ये लोग जो गए, और कितने लोग थे, 12 मर्द और 4 औरतें, है ना। और उसके साथ कौन, हजरत उस्मान गनी और उनकी बीवी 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 रुकैया, जो कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी थी। तो ये लोग रात के अंधेरे में चुपके से निकले और जद्दा के जुनूब में वाक़ शैबा की बंदरगाह का रुख किया। और वहां 2 तिजारती जहाज मौजूद थे। ये लोग उन पर सवार होकर हबशा पहुंच गए। यहाँ जब कुरैश को, जो कि बुत परस्त थे जाहिर है और मुसलमानों के सख्त दुश्मन थे, जब पता चला कि ये लोग निकल गए हैं तो वो तो, उनको तो बहुत ही गुस्सा आया, गजब गजब से फट पड़े और फौरन जो है पीछे दौड़ाया कि उन्हें पकड़ कर लाएं और खूब सजा दें, यहाँ तक कि वो अल्लाह का दीन छोड़ दें। लेकिन उनके पहुंचने से पहले मुसलमान समंदर में दूर जा चुके थे और हबशा पहुंच गए वो। तो ये लोग वापस आ गए। और उसके बीच में देखें दूसरी जो
ہجرت حبشہ ہوئی تھی اس سے پہلے جو ہے وہ سورہ نجم بھی جو ہے وہ نازل ہوئی، اور اس میں جو ہے اس ہجرت کے کوئی 2 مہینے بعد رمضان میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام تشریف لائے۔ سورہ نجم اسی وقت اتری تھی، اور آپ نے سب کے درمیان کھڑے ہو کر تلاوت شروع کی، اور ایسا کلام قرآن کا کسی نے سنا نہیں تھا، جس نے سنا وہ دم بخود ہو کے جو ہے سنتے لوگ رہ گئے ہیں۔ اور جو ہے ان کی، حالانکہ وہ اسلام کو مانتے بھی نہیں تھے، جانتے بھی نہیں تھے، لیکن جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فسجدوا للہ وعبدوا، اللہ کے لیے سجدہ کرو، عبادت کرو، تو سب کے سب جو ہے وہ سجدہ ریز ہو گئے۔ یہ آپ کو دورہ قرآن میں ہم کو بتایا تھا، یہ بالکل میں مختصر سا بتا رہی ہوں، جو بیچ میں ہے اس میں جو ہے کیا کیا کہ امام بخاری نے ابن مسعود سے روایت کی ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ نجم پڑھی، پھر سجدہ کیا تو قوم کا کوئی فرد نہ بچا جس نے سجدہ نہ کیا ہو، ہے نا۔ ایک آدمی نے ایک مٹھی کنکری مٹی لی، اسے اپنے چہرے تک لے گیا اور کہا کہ میرے لیے یہ کافی ہے، اور یہ آدمی امیہ بن خلف تھا، ہے نا۔ پھر اس کے بعد جو ہے دوسری ہجرت حبشہ جو ہے وہ، اب ظاہر ہے کہ جب اتنے سارے لوگ جو ہے وہ حبشہ چلے گئے تو اب مسلمانوں پر قریش کی سختیاں اور بڑھ گئیں، کیونکہ ایک طرف تو انہوں نے جو ہے مسلمانوں کے ساتھ جو سجدہ کر دیا تھا اس کو انہیں پچھتاوا تھا، دوسرے مسلمانوں کے ساتھ جو نجاشی بہت اچھا سلوک کر رہا اس کی بھی انہیں جلن کڑن تھی نا۔ تو پھر جب اتنا زیادہ ظلم ہوا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر مسلمانوں سے کہا کہ وہ حبشہ ہجرت کر جائیں، تو اس دفعہ جو ہے وہ تقریباً 82 یا 83 جو ہے وہ مرد تھے، اور 18 عورتوں نے ہجرت کی، اور یہ ہجرت پہلے ہجرت سے زیادہ جو ہے بہت ہی اس میں مشکلات تھیں، کیونکہ قریش بہت ہی چوکنے تھے، لیکن مسلمان ان سے زیادہ جو ہے وہ ظاہر بہت ہی الرٹ تھے، تو ساری پکڑ دکڑ کے باوجود وہ لوگ حبشہ پہنچ گئے ہیں۔ اب کیا ہوا کہ مسلمانوں کی واپسی کے لیے قریش کوشش کرنے لگے کہ کیا کرنا چاہیے، کس طرح سے۔ تو قریش جو ہے اتنے زیادہ اس چیز پہ ناراض ہوئے کہ انہوں نے سوچا کہ اب ہم جو ہے کسی نہ کسی طرح ان مسلمانوں کو وہاں سے نکلوائیں، تو انہوں نے مل کے جو ہے سر جوڑ کے جو ہے کیا فیصلہ کیا کہ اپنے 2 ہوشیار آدمیوں کو جو ہے، جو کہ اس وقت مسلمان نہیں ہوئے تھے، عمرو بن عاص اور عبداللہ بن ربی کو حبشہ بھیجا۔ یہ دونوں اس وقت مشرک تھے، حالانکہ بعد میں بہت اچھے مسلمان ہوئے۔ انہوں نے حبشہ پہنچ کر کیا کیا کہ سب سے پہلے پادریوں سے ملاقات کی اور ان کو خوب تحفے تحائف دیے، اور اپنی آمد کا مقصد بتایا کہ ہم اس لیے آئے ہیں کہ یہ لوگ آ گئے ہیں جو کہ بے دین ہیں، اور وہ یہاں پہ جو ہے پناہ لی ہوئی ہے۔ تو ان پادریوں نے جو ان کے تحفے بھی لیے اور ان سے حامی بھری کہ ہم جو ہے وہ ضرور تمہاری فیور کریں گے۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ نجاشی کون تھا؟ جو حبشہ کا بادشاہ تھا، ہاں۔ اور اس وقت کون تھا اس کا بھی میں نے آپ کو نام بتا دیا ہے، آپ نے لکھ لیا ہوگا۔ تو انہوں نے نجاشی کے سامنے جا کر کیا کہا کہ بادشاہ سلامت، آپ کے ملک میں ہمارے کچھ ناسمجھ نوجوان بھاگ کر آ گئے ہیں، انہوں نے اپنی قوم کا دین چھوڑ دیا اور آپ کے دین میں بھی داخل نہیں ہوئے، بلکہ ایک نیا دین ایجاد کر لیا ہے جسے نہ آپ جانتے ہیں اور نہ ہم، اس لیے ہمیں آپ کی خدمت میں ان کی قوم کے اشراف یعنی ان کے والدین، چچاؤں اور کنبے قبیلے کے لوگوں نے بھیجا ہے تاکہ آپ انہیں ہمیں واپس کر دیں، کیونکہ وہ لوگ ان پر نگاہ رکھتے ہیں، ان کی خامی خرابی سب کو اچھی طرح جانتے ہیں۔ تو جب پوری بات ہو چکی تو پادری جو ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے قریش کے ساتھ، ان کی تائید کی کہ ہاں یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن نجاشی جو حبشہ کا بادشاہ تھا سما، وہ بہت ہی جو ہے وہ سینسبل، بہت ہی سمجھدار، اور حق کے نزدیک اس نے کیا احتیاط کی کہ دونوں طرف کی بات سنیں۔ دیکھیے جیسے ہمارے پاس بس بچے آتے ہیں، ایک بچہ آ کے جو بہت اسمارٹ ہے وہ اپنی طرف بس بات کر لیتا ہے متوجہ، اور دوسری کی بات نہیں سنتے ہیں، تو اس نے یہ چیز بہت کیئرفلی اس نے کی کہ نہیں، ایک کی بات سنی دوسری کی بھی سننی چاہیے تاکہ جو حق پتہ چلے۔ اس نے مسلمانوں کو بلایا، اور اس میں کون ہیڈ تھا؟ جعفر بن ابو طالب، ہے نا، وہ ساتھ تھے۔ تو ان سے کیا پوچھا کہ یہ کون سا دین ہے جس کی وجہ سے تم اپنی قوم سے الگ ہو گئے ہو، اور تم نہ تو ہمارے دین میں داخل ہو اور نہ کسی اور کے دین میں، تو یہ کون سا دین ہے؟ تو اس کے جواب میں مسلمانوں کی طرف سے حضرت جعفر بن ابو طالب نے بات کی، ہے نا، اور غور سے سننے والی بات ہے۔
کیا انہوں نے کہا کہ اے بادشاہ، ہم جاہلیت والی قوم تھے، بت پوجتے تھے، مردار کھاتے تھے، برائیاں کرتے تھے، قرابت داروں سے تعلقات توڑتے تھے، یعنی کہ صلہ رحمی کرنے کے بجائے قطع رحمی کرتے تھے، پڑوسیوں سے بدسلوکی کرتے تھے، ہمارا طاقتور کمزور کو کھا رہا تھا، یعنی ہمارے اندر ساری کی ساری برائیاں تھیں۔ اسی حالت میں ہم تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم میں ایک رسول بھیجا ہے نا، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور ہم ان کے بارے میں، ان کے نسب کے بارے میں پہلے سے جانتے تھے، وہ صدیق اور امین پہلے سے کہلاتے تھے، ان کی پاک دامنی کو ہم پہلے سے جانتے تھے۔ انہوں نے ہمیں اللہ کی طرف بلایا کہ ہم اسے ایک مانیں اور اس کی عبادت کریں، اور اس کے علاوہ جن پتھروں اور بتوں کو ہم اور ہمارے باپ دادا پوجتے تھے انہیں ہم چھوڑ دیں، ہے نا۔ انہوں نے ہم کو سچ بولنے، امانت ادا کرنے، قرابت جوڑنے، پڑوسی سے اچھا سلوک کرنے، حرام کاری اور خون بہانے سے باز رہنے کا حکم دیا، اور بے حیائی کے کاموں، جھوٹ بولنے، یتیم کا مال کھانے اور پاک دامن عورتوں پر جھوٹی تہمت لگانے سے منع کیا۔ انہوں نے ہم کو یہ بھی حکم دیا کہ ہم صرف ایک اللہ کی عبادت کریں، اس میں کسی کو شریک نہ کریں، یعنی ہم کو توحید کا پیغام دیا۔ انہوں نے ہم کو جو ہے نماز، زکوٰۃ اور روزے کا حکم دیا ہے، اور حضرت جعفر بن ابی طالب نے اسلام کے اور بہت بہت سارے احکامات اور بھی گنوائے ہیں، اور پھر کہا کہ ہم نے اس پیغمبر کو سچا مانا، اس پر ایمان لائے، اس کی پیروی کی، اس کے لائے ہوئے دین الہی میں اس کا اتباع کیا، ہے نا، اور ہم نے صرف ایک اللہ کی عبادت کی، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کیا۔ جو چیزیں انہوں نے حرام بتائیں ہم نے ان کو حرام مانا، جو چیزیں حلال بتائیں انہیں حلال جانا۔ اس پر ہماری قوم ہم سے ناراض ہو گئی، ہم پر ظلم ستم کیا، اور ہمیں دین سے پھیرنے کے لیے طرح طرح کی سزائیں دیں، ہے نا، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کی عبادت چھوڑ کر پھر بت پرستی کی طرف پلٹ جائیں، اور جن گندی چیزوں کو حرام سمجھتے تھے انہیں پھر ہم حلال سمجھیں۔ جب انہوں نے ہم پر بہت زیادہ ظلم کیا، زمین تنگ کر دی، اور ہمارے دین کے درمیان وہ رکاوٹ بن کر کھڑے ہو گئے، تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورے سے ہم نے آپ کے ملک کی راہ لی، اور آپ کو دوسروں پر ترجیح دی، اور آپ کی پناہ میں ہم نے رہنا پسند کیا، اور ہم امید کرتے ہیں کہ اے بادشاہ آپ کے یہاں ہم پر ظلم نہ کیا جائے گا۔ کتنی اچھی انہوں نے مختصر تقریر کی۔ تو نجاشی نے یہ بات سنی تو حضرت جعفر بن ابی طالب سے کیا فرمایا کہ کچھ قرآن پڑھ کر سناؤ۔ انہوں نے سورہ مریم یعنی کاف ہا یا عین صاد، سورۃ مریم کی ابتدائی آیات تلاوت کی ہیں۔ اس پر نجاشی اس قدر رویا کہ اس کی داڑھی تر ہو گئی، اور تمام پادری بھی اس قدر روئے، جو پہلے حامی بھر رہے تھے قریشی، تمام پادری بھی اس قدر روئے کہ ان کے صحیفے تر ہو گئے۔ پھر نجاشی نے کہا یہ کلام اور وہ کلام جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے، دونوں ایک ہی شمع کے حصے ہیں، ایک ہی روشنی کے ہیں، یعنی یہ اللہ کا کلام ہے۔ اس کے بعد نجاشی نے قریش کے دونوں نمائندوں کو مخاطب کر کے کہا تم لوگ چلے جاؤ، واللہ میں ان کو تمہارے حوالے نہیں کروں گا، اور نہ ان کے خلاف کوئی چال چلی جا سکتی ہے۔ تو عمرو بن عاص نے ایک خطرناک تدبیر اختیار کی، نجاشی سے کہا کہ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں بڑی عجیب باتیں کرتے ہیں، ذرا ان سے حضرت عیسیٰ کے بارے میں تو سوال کریں کہ وہ کیا ہیں۔ تو نجاشی نے پھر مسلمانوں کو بلایا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں سوال کیا۔ حضرت جعفر نے کیا فرمایا کہ ہم ان کے بارے میں وہی کہتے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لے کر آئے ہیں، یعنی وہ، انہوں نے خود اپنے لیے کیا کہا تھا، انی عبداللہ آتانی الکتاب، ہے نا، یہ سارا ہم پڑھ چکے ہیں نا۔ تو انہوں نے کیا فرمایا کہ وہ اللہ کے بندے ہیں اور وہ اللہ کے رسول ہیں، اور اس کی روح اور اس کا وہ کلمہ ہے جسے اللہ نے کنواری پاک دامن مریم کی طرف القاء کیا تھا۔ اس پر نجاشی نے زمین سے ایک تنکا اٹھایا اور کہا کہ اللہ کی قسم جو کچھ تم نے کہا ہے اس سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس تنکے کے برابر بھی بڑھ کر نہیں ہیں۔ جاؤ تم لوگ میری حکومت میں امن سے رہو، جو تمہیں گالی دے گا اس کو جزیہ لگایا جائے گا، ٹیکس لگایا جائے گا، جو تمہیں
गाली देगा उस पर भी तावान लगाया जाएगा। हाँ? मुझे सोने का पहाड़ भी मिले तो मैं गवारा नहीं कि तुम में से मैं किसी को कोई तकलीफ दूं। है ना। उसके बाद हुक्म दिया कि कुरैश के नुमाइंदों को उनके तोहफे वापस कर दिए जाएं। तो ये लोग मुंह लटकाकर वापस आ गए हैं। इतना जबरदस्त ये किस्सा है कि हमारे दिल को छू लेता है। तब इन आयत को आप दोबारा देखें कि वैजा समिउ मा उनजिला इला रसूली तरा आयनुम तफीदु मिनद दम, कि जब उन्होंने अल्लाह का कलाम सुना तो उनकी आंखें जो है वो आंसुओं से भर गईं, क्योंकि वो हक को पहचान गए थे। और उन्होंने क्या कहा, यकूलूना रब्बना आमन्ना फक्तुबना मा शाहिदीन, कि अल्लाह ताला हम ईमान लाए यानी वो मुसलमान हो गए हैं, है ना, और हमारा नाम जो है वो शहादत देने वालों में यानी मुसलमानों के साथ लिख ले। ना। और शाहिदीन कौन थे, यानी खुद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात, तमाम अंबिया जिन पर जो है अल्लाह ताला का कलाम नाजिल हुआ, है ना। और फिर जो जो मुसलमान होता गया, जो हक की गवाही देता गया, वो शाहिदीन में से है। तो देखिए ऐसा है कि जो है जो लोग सच्चे होते हैं ना, जिनके अंदर सच होता है, वो सच्चाई को पहचानते हैं, तो जब सच्चाई सामने आती है तो उसको कबूल कर लेते हैं, क्योंकि उनके दिल में पहले से ही होती है। और सच्चाई को पहचानने की वजह से वो रोने लगते हैं, क्योंकि अल्लाह का कलाम जो है वो दिलों को नर्म करता है। देखिए एक तो वो रोना होता है कि हम कुरान सुनकर हमें अपनी कोई बात याद आ जाए, हम रोना शुरू करें, दुनिया के मसले पे रोएं। और एक ये कि अल्लाह ताला की मोहब्बत में रोएं। और सूरह जुमर में भी आयत नंबर 23 में, अल्लाह नज़्ज़ला भी हदीसिन किताबन मुतशाबिहन मसानी, कि अल्लाह का कलाम सुनकर उनके दिल और खालें नरम पड़ जाती हैं और अल्लाह के खुशबू में वो रोते हैं। तो अल्लाह के नज़दीक वो आंसू बहुत कीमती हैं जो हक के एतराफ और अल्लाह की मोहब्बत में निकलें, है ना। तो हक शनास जो है वो किसी भी कौम में से हो सकते हैं। और देखिए इसी से जुड़ी हुई जो अगली आयतें सब एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं। ना सिर्फ वो ईमान लाए बल्कि उन्होंने फौरन अल्लाह ताला से क्या तवक्को की कि हमारा नाम भी उनके साथ लिख लें। रब्बना आमन्ना फक्तुबना, अल्लाह ताला आप लिख ले हमारा नाम, किसके साथ, शाहिदीन के साथ। हम ये दुआ के तौर पे याद कर लें हम। और हम भी अल्लाह ताला से कहें कि अल्लाह ताला हम भी रब्बना आमन्ना, हम भी ईमान ले आए, हमारा नाम भी शाहिदीन के साथ लिख ले। और वमा लना ला नुमिनु बिल्लाह, और हमें क्या हुआ है कि हम अल्लाह पे ईमान ना लाएं, यानी तौहीद का तराना, है ना। वमा जाना मिनल हक, और जो भी अल्लाह ताला की तरफ से हक आया, है ना। हक क्या है, अल्लाह ताला की जात हक है। हम जो है जो तहज्जुद में जो पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा लकल हम्द, हाँ, उसमें हम ये भी कहते हैं अंतल हक व वादु का हक व लिकाउ का हक व कौल का हक व जन्नतुल हक व जहन्नमुल हक। और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हक व सात हक। तो ये सारी चीजें हक हैं और उस पर ईमान लाना हमारी उसका हिस्सा है। तो वो कह रहे हैं हमें क्या है कि हम अल्लाह पर ईमान ना लाएं, और जो भी हक हमारे पास आया है वह नज़्म हो, और हमें उम्मीद है, हम भी अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखें। बेशक हमसे गुनाह होते हैं, लेकिन हम भी अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीद रखें। वो भी उम्मीद कह रहे हो, नज़्म हो, क्योंकि यकीन नहीं, हमें नहीं पता, हम अल्लाह ताला से अच्छी उम्मीदें रख सकते हैं कि नज़्म हो युदखिलना रब्बना माल कौमिस सालिहीन, कि अल्लाह ताला हमको भी साले कौम के साथ दाखिल करेगा, हमको भी अल्लाह ताला जन्नत में पहुंचाएगा। इतनी खूबसूरत आयत है कि असल हक वो है जो अल्लाह की तरफ से आया। हक जब भी सामने आए उसको फौरन कबूल किया जाए, ना रोजमर्रा जिंदगी में। और अल्लाह का कलाम सुनकर आंसू बहाना सालिहीन की सिफत है। और उनकी दुआओं और ख्वाहिश, यकूलूना, कि बेहतरीन दुआ उनकी कि हमको नेक लोगों में हमारा नाम लिख दे, कि अल्लाह के दीन की शहादत देने वालों में ने। हजरत जाफर ने हक बयान किया और नजाशी ने कबूल किया है, नजाशी ने कबूल किया। और ये हो नहीं सकता कि दीन से मोहब्बत और दीन वालों से मोहब्बत ना हो, कि हम अल्लाह पर ईमान क्यों ना लाएंगे। जो हक हमारे पास आ गया, हमको उम्मीद है कि अल्लाह ताला हमको नेक लोगों के साथ जन्नत में रखेगा।
وہ حدیث ہم سب کو پتا، المرء مع من احب، انسان اس کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس کے ساتھ محبت کرتا ہے۔ تو ہم دین سے محبت کریں، دین والوں کے ساتھ محبت کریں ہم۔ تو یقولون، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نا، بما یقولون، جو انہوں نے کہا ہے نا، فَأَصَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا، تو اللہ تعالیٰ نے دیا ان کو بوجہ جو انہوں نے کہا۔ کیا کہا تھا انہوں نے؟ ربنا آمنا فاکتبنا، جو انہوں نے کہا اس کا اللہ تعالیٰ نے بہترین بدلہ دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ جنت دیں گے، اللہ تعالیٰ سے انہوں نے امید رکھی ہے۔ اور اس کا اختتام ذالک جزاء المحسنین، اور یہ محسنین کا بدلہ ہے۔ اور محسن کا روٹ ورڈ حسن سے، اور اسی سے احسان، حدیث جبرائیل ہم آپ کو بہت دفعہ پڑھا چکے ہیں، ہے نا۔ اور احسان جو ہے، ایک تو عبادت میں احسان کہ انتعبد اللہ کا انکا تراہو، کہ میری عبادت ایسے ہو کہ جیسے میں اللہ کو دیکھ رہی ہوں، اور اگر میں نہیں دیکھ سکتی تو یہ تصور کروں کہ اللہ تعالیٰ تو مجھے دیکھ رہے ہیں۔ تو عبادت میں بھی احسان، پھر بندوں کے ساتھ احسان۔ بندوں کے ساتھ احسان کیا؟ کہ ہر طرح کی مدد کرنا، اچھا رویہ رکھنا، اچھا اخلاق رکھنا ہے، سلام کرنا، سلام میں پہل کرنا، دوسروں کو وعلیکم السلام پر اکسانا، ورنہ ہو سکتا ہے وہ وعلیکم السلام نہ کریں، راستہ دیں، مشورہ دیں، یہ سارے احسان میں آتا ہے نا۔ لوگوں کی طرف سے دل میں جو ہے کدورت نہ رکھیں، یہ بھی احسان میں آتا ہے۔ تو محسنین میں دور تک سوچیں ذرا، ہاں کیا کیا چیزیں آئیں گی۔ تو ایک طرف ان لوگوں کا ذکر جنہوں نے فوراً کے فوراً حق کو قبول کیا، ہے نا۔ شاہدین کون ہے؟ حق کے گواہ، انبیاء، صحابہ، اور علامت علیہ میں سب کا سوچیں، اس میں صالحین سب سے آخر میں ہیں۔ ہم انبیاء تو نہیں ہو سکتے ہیں، لیکن ہم صدیق ہو سکتے ہیں، ہم شہداء ہو سکتے ہیں، ہم صالحین ہو سکتے ہیں، ہے نا۔ اور ہم بھی خواہش، لالچ رکھیں، نہ تماؤ۔ تو یہ ایمان والوں کی پہچان بتائی جا رہی کہ ان کے دل نرم، ان کے ساری اللہ کے کلام سے آنسو جاری ہیں۔ اور اس میں جو ہے ایک چیز یاد رکھیں جو اکثر ہم آپ سے کہتے ہیں کہ لوگوں کو قائل نہیں مائل کریں۔ انہوں نے کوئی قائل نہیں کیا، صرف مائل۔ اگر قرآن ہی کوئی اچھا سا پڑھ کے سنائے تو دل نرم ہونے لگتے ہیں، اچھی تجوید کے ساتھ ہیں۔ ایک دفعہ کوئی نان مسلم کسی مسلمان کے ساتھ گاڑی میں جا رہا تھا، اور اس نے، جیسے کہ ریکارڈنگ لوگ میوزک لگاتے ہیں، اس نے قرآن کی تلاوت لگا دی، اور اس کو کچھ بھی نہیں پتا تھا کہ کیا ہے۔ تو کہا کہ یہ کیا ہے؟ وہ اس سے اتنا امپریس ہوا کہ پھر اس نے پڑھا اور وہ مسلمان ہو گیا ہے۔ تو میں کس کو کس راستے سے جو ہے وہ ایمان اور اسلام کی طرف لا سکتی ہوں، یہ ہم دیکھیں، اور خود اپنے آپ کو بھی، ہے نا۔ تو یہ دیکھیں، پہلی ہجرت حبشہ اور دوسری ہجرت حبشہ، اور اس میں نجاشی کا، اور پھر جب نجاشی کا انتقال ہوا تھا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی غائبانہ نماز جنازہ بھی ادا فرمائی تھی۔ تو یہ پھر اس کے اپوزٹ جنہوں نے کفر کیا اور کذبوا بھی آیات نا، کذبوا، ایک تو یہ کہ ہم اعتقادی کفر ہوتا ہے، دوسرے عملی۔ اعتقادی کفر تو ہم نہیں کرتے، لیکن اگر ہم عملی کفر بھی کر رہے ہیں تو ہم اس سے بچیں، اگر ہم عملی منافقت کر رہے ہیں تو اس سے بچیں۔ کذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم، تو وہ دوزخ کے ساتھی ہیں۔ تو الحمدللہ آج ہم نے 83 to 86 آیات کی۔ اب ہم اس کا جو ہے رائے عمل کر لیتے ہیں آپ لوگوں کے ساتھ، کیونکہ ابھی ہمارے پاس جو ہے وہ 9 منٹ ہے ہمارے پاس، اور اس میں اگر آپ کو کچھ پوچھنا ہو تو آپ پوچھ بھی سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی خوبصورت آیات ہیں، اس کو خود سے بھی پڑھیے، اور تجلیات نبوت نکال کے وہ پورے سارے جو ہے نا، یہ پورا قصہ جو ہے پہلی ہجرت حبشہ اور دوسری ہجرت حبشہ کا ضرور جو ہے اچھی طرح سے پڑھ لیجئے گا نا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان کے کہنے پہ ان کو جنت دی، اور کہا کہ کیا فرمائے کہ جزائے محسنین کی، احسان کا رویہ خوبصورت رویہ۔ تو دین کی تبلیغ انٹلیکچول سطح پر کم ہوتی ہے، اس کا تعلق دل سے ہوتا ہے، کیونکہ ایمان کیا ہے اس کے بارے میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ ما وقر فی القلب، جو ہے دل میں ایمان، وہ جو دل میں قرار پکڑے، وصدق بالعمل، اور اس کا عمل اس کی تصدیق کرے۔ تو قرآن پڑھ کر رونے کی کیفیت ہم پر طاری ہونی چاہیے ہے۔
है ना, और उसके ऑपोजिट कौन, जिन्होंने इसको झुटलाया वो दोजख के साथी हैं। तो ये सारी चीजें जो हैं सारी ऐसी इंटरकनेक्टेड हैं, पीछे की आयत है जो हमने छठे सिपारे में आयत नंबर 82 पढ़ा, उसके साथ कसीसीन और रुहबान, क्योंकि अब अगली आयत में रहबानियत पे भी बात होगी है। चलें अब हम इसका राह अमल कर लेते हैं। जी बताएं, आज की आयत में आप लोगों ने क्या क्या सीखा और इसका राह अमल क्या है। अगर मैं बताऊं, जी जी डॉक्टर रुमाना। बस ये हो रहा था मुझे कि ये तो अल्लाह ताला ने आयत बताई ईसाइयों के लिए भी, के लिए कि उनके दिल कितने नरम थे, अल्लाह वाले थे, जिनके दिलों में पहले से अल्लाह का खौफ था। और हमारे पास तो अल्लाह ताला ने ये पूरा कुरान नाज़िल किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी सीरत भी हमारे सामने है। तो हम अपने अंदर मैं इतनी गुदास रकत पैदा करूं कुरान पढ़ते वक्त, और आप की सीरत के साथ अपने दिल को इतना जोड़ूं कि मैं इससे जो है वो रकत मेरे अंदर भी तारी हो, और मैं फिर इससे वाक़फ़ हूँ अल्लाह ताला के आगे जो लिमन खशिया रब्बा है, कि अल्लाह के आगे डरने वाली, और अल्लाह के डर के खौफ के साथ कुरान को पढ़ने की कोशिश करूँ, और आप की सीरत को पढ़ूँ और उसके पर चलने की कोशिश करूँ इंशाअल्लाह ताला। और वो ताल्लुक जो ईसाइयों ने कुरान सुन के अपने अंदर पैदा किया, तो मैं मेरे अंदर क्यों नहीं है होना, ये तो ज़्यादा होना चाहिए ना ये चीज़। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत अच्छा कहा इन्होंने कि उन्होंने तो पहली दफा सुना था, और हम कितना कुरान पढ़ते और सुनते हैं, तो हमारी क्यों ये कैफियत नहीं होती है। क्योंकि वही बात है ना कि हम दिल से सुनने वाली। और अहले किताब का तो ये है ना कि उनको तो दुगना अजर मिलेगा, क्योंकि पहले वो ईसा अलैहिस्सलाम को माना, है ना, फिर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो उनको माना, तो उनको तो दुगना अजर मिलेगा। और ये दिल की कैफियत और जो स्किन की क्या कहते हैं ना, रोंगटे खड़े हो जाना, तो खौफ में भी और उसमें भी ये होते हैं ना, तो वो भी कुरान में जगह जगह लिफ लाम में सिजदा में भी ज़ुक्किरू बिखरू सुजदों व सब्बिहू बिहम्दि रब्बिहिम, फिर वजलत कुलूबुहुम की बात है, तौलियत, ये सारी जुलूदुहुम के, उनकी जो जिल्द के ऊपर भी असरात होते हैं। तो इंसान की कैफियत जो है ना हर जगह से जाहिर हो रही होती है। और ये जब दिल नरम होता है तो आंसू कैसे, हम अपनी तकलीफ में तो कितने हमारे आंसू होते हैं, लेकिन अल्लाह का कलाम सुन के और अपने गुनाह सोच के कभी आंसू नहीं निकलते हैं। तो तहज्जुद में उठ के जो है बहुत कोशिश करना चाहिए कि दिल से हम कुरान पढ़ें। तहज्जुद की दुआएं हैं वो सब कितनी अच्छी हैं, देखिए हक की हमने बात की अभी है। चलें और कौन और बताएगा। एक जी बात और डॉक्टर छोटी सी अजरा, मुझे मैं आ रही थी। बताऊं? जी उज़मा, जी उज़मा। जी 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 डॉक्टर अजरा, ये जो आज की आयत है, मुझे इनसे ये सबक मिला है कि हर हाल में जो है वो हमने हक का साथ देना है। जैसे नजाशी ने हक की बात की और हक का साथ दिया और उनको पनाह दी और उनका ख्याल रखा, तो ये हक का साथ देना है। हाँ शाबाश। देखिए ना वही जी आयात है, लेकिन कितना हमारे लिए राय अमल मिलता है, हक का साथ देना हर हाल में। हालांकि उसको भी तहाइफ मिल रहे थे सब कुछ, लेकिन उसने दुनियावी चीजें नहीं देखी, उसने कहा कि हक के अंदर जब सच्चाई होती है, अंदर हक होता है ना, तो बात ही अलग होती है। जी और कौन बताएगा। अच्छा, मुझे ये मतलब इससे सीखा कि कोई भी वाक़या हो, कोई किस्सा सुनाए। कौन, जरीन बता रही है। जी जी, मैं बोल रही हूँ कि मतलब इसमें ये कि कोई भी किस्सा हो, कोई आपके पास कोई लेकर के आए शिकायत, तो पहले दोनों पार्टी फरीक़ैन की बात सुननी चाहिए, फिर फैसला करना चाहिए। शाबाश, बिल्कुल वेरी गुड है। ये नहीं कि उन्होंने एक तरफ से सुन के फैसला कर दिया, हालांकि उनके ऐसा नक्शा खींचा था कि वो तो बेदीन है और ये है और वो है, लेकिन उन्होंने दोनों का सुना। हाँ? शाबाश, देखिए कितने अच्छे अच्छे पॉइंट्स हमको मिलते हैं। जी और कौन बताएगा। मैं बताऊंगी। जी जी जी। मुझे ये बात समझ में आई कि मतलब हम कुरान से तो समझे नजाशी का या इसका, लेकिन नॉर्मल जिंदगी में हमें मतलब कोई भी झगड़ा हो, कोई भी किस्म की बात हो, हमें दोनों तरफ की बात सुननी है। ये सबसे सही। मेन पॉइंट है कि आप जब नजाशी के पास कुरैश के लोग गए, तो नजाशी ने हजरत जाफर अलैहिस्सलाम को बोलने का मौका दिया। तो ये बात एक नॉर्मल लाइफ के लिए एक बहुत मतलब समझने वाली बात है। बिल्कुल
बिल्कुल। देखिए बाजू कोई फर्ज करे हमारी बेटी जो है हमारे पास आके शिकायत करे अपनी सास की या अपने शौहर की, तो हम एक तरफा सुन रहे होते हैं ना। तो कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए। कोशिश करना चाहिए कि दोनों तरफ की बातें हमें पता चले, ताकि सही बात पता चले हमें, है ना। जी जी और उसके बिल्कुल। हिसाब से हम उस पर अमल करने वाले बने या समझाने वाले दूसरों को। क्योंकि हम्म, हर एक में उतनी मेच्योरिटी होती भी नहीं है ना। तो अगर हम कुरान से सही जुड़े हैं तो बात है। अल्लाह ताला हमारे अंदर इतनी समझ बूझ पैदा करे कि हम जो है इस तरह के मामलात भी बेहतरीन तरीके से हल कर सकें। जी जी। जी, और कोई कुछ बताएगा? जी डॉक्टर अज़ा, जी मैं जहरा। डॉक्टर अज़ा, अल्हम्दुलिल्लाह तमाम साथियों ने बहुत अच्छे तरीके से बताया, लेकिन मेरे जहन में ये बात आ रही है कि अगर मैं इस बात को समझ रही होंगी तभी मैं करूँगी ना। अगर मुझे कुरान का पैगाम समझ आ रहा है, फहम इसका हासिल करूँगी, तभी मैं इस पे अमल कर सकूँगी। नजाशी, शाबाश। वो इतने ज़्यादा उनको इल्म था तभी तो वो फौरन इस बात पे राज़ी हो गए ना। तो मेरे पास जब इल्म ही नहीं होगा तो मैं कैसे? तो मुझे इल्म हासिल करने के लिए बेशक कुरान मजीद की तिलावत बहुत अफजल चीज़ है, लेकिन इसकी गहराई में जाते हैं ना तो फिर ऐसा होता है कि ना इंसान खाना खाए ना सोए, बस अल्लाह ताला के कलाम में रहे। ये ऐसी चीज़ है। कितनी अच्छी बात कही इन्होंने। देखिए इसीलिए इस वक्त हम कुरान की क्लास में अल्लाह ताला ने कहाँ कहाँ से हमको एक प्लेटफॉर्म पे जमा किया हुआ है ना। कितने लोगों से हम आपस में मिले भी नहीं है, लेकिन हमें आपस में कितनी एक दूसरे से मोहब्बत महसूस होती है। कितने दूर दूर से भी लोग हैं, और कितने लोग बाद में सुनते हैं। हमारी डॉक्टर फरजाना जिनकी वालदा का इंतकाल पिछले दिनों हुआ, वो कहाँ यूएसए से अपनी क्लिनिक के लिए निकलती हैं तब सुनती हैं। कौन कहाँ से सुन रहा है। तो ये कुरान का फैज है। तो हम कुरान समझ के पढ़ेंगे तब हमारे दिल पे असर होगा ना। क्योंकि उनको तो जाहिर है अरबी उन्होंने सुनी हुई थी पहले से, है ना, वो वहीं के थे। तो इसलिए उनको समझ में भी आया कि क्या बात हो रही है। उन्होंने अपनी किताबें भी पढ़ी थी, है ना। इसमें पूरा ये आ रहा है ना कि उस पे भी ईमान रखते थे जो उन पर नाजिल हुई, और फिर कुरान पे भी वो ईमान लाए। तो हम भी जब तक समझ के नहीं पढ़ेंगे, हिफ्स करना बहुत अच्छी बात है, मेमोराइज करना, लेकिन असल चीज असल मकसद कुरान का क्या है कि हम इसको समझें और उस पर अमल करें। बहुत अच्छी बात कही जहरा ने। जी, और कोई कुछ ऐड करेगा? चलें अब हम मिलके दुआ मांग लेते हैं। और आप लोगों में से सबने टेस्ट दे दिया होगा, अगर किसी का पूरा नहीं हुआ तो थोड़ा सा टाइम वो लोग ले सकते हैं। और जो करीब के लोग हैं वो मेरे घर पे भिजवा देंगे, और जो ऑनलाइन दे रहे हैं वो मेरे फोन पे मेरे अपने उस पे भेज दें, या तो या असाइनमेंट ग्रुप में भेज दें। और अगर ऐसे लोग हैं जिनके पास असाइनमेंट ग्रुप का नंबर नहीं है तो जहरा उनको दे देंगी, वो जहरा से पूछ लें, ठीक है। अल्लाहुम्मा आनिस वहशती फी कब्री, अल्लाहुम्मा अरहमनी बिल कुरानिल अज़ीम वजअलहु ली इमामन व नूरन व हुदन व रहमा। अल्लाहुम्मा ज़क्किरनी मिन्हु मा नसीत व अल्लिमनी मिन्हु मा जहिल्त वर्ज़ुक़नी तिलावतहु आना अल-लैल व आना अन्नहार वजअलहु ली हुज्जतन या रब्बल आलमीन। ए अल्लाह ताला मानूस कर दे हमारी वहशत को हमारी कब्र में। और ए अल्लाह ताला इस कुरान की वजह से हम सब पर रहम कर। और ए अल्लाह ताला इस कुरान को हमारे लिए हिदायत, इमाम और नूर बना दे, नूर और रहमत बना दे। अल्लाह ताला हम जो भूल जाए हमको याद करा दे, और हमको वो सिखा जिसको हमको इल्म नहीं। और ए अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम दिन की घड़ियों रात की घड़ियों में इसकी तिलावत करें, इस पे अमल करने वाले बने हैं, और इसको क़यामत के दिन हमारे हक में हुज्जत बना दे। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी अत-तफ़क्कुरा व तदब्बुरा बिमा यतलूहु लिसानी मिन किताबी वल फ़हम लहू वल मारिफ़ता बिमानी वन नज़र फ़ी अजाइबि वल अमल बिज़ालिका मा बक़ीत इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर।
اے اللہ تعالیٰ اس کتاب قرآن سے ہماری زبان جو پڑھتی ہے اس میں ہم سب کو تفکر تدبر اور اس کی سمجھ عطا فرما۔ اے اللہ تعالیٰ اس کے معنی اور عجائبات کی پہچان کروا، اور اے اللہ تعالیٰ ہم جب تک زندہ رہیں اس کے مطابق عمل کرتے رہیں۔ بے شک اللہ تعالیٰ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم وعلیکم السلام السلام۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔